अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल शाहज़ेब। हुकूमत के आए अभी चंद दिन नहीं हुए कि हुकूमत को चंद दिनों का मेहमान कहा जा रहा है। इस्लामाबाद में सरगोशियां रुकने का नाम नहीं ले रही कि मौजूदा हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। हर रोज़ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के कौम से खिताब की भी खबर आती है। आज एक दफ़ा फिर खबर आई कि शायद वो कल खिताब करेंगे। यानी मुश्किल फैसलों ने हुकूमत को यकीनी तौर पर इत्तेहादी हुकूमत है उसको मुश्किल में डाला हुआ है। मुल्क संभालें, मईशत चलाएं या सियासत को मुकद्दम रखें, क्योंकि ये जो फैसले हैं इसकी कॉस्ट तो जाहिर बात है पे करनी पड़ेगी। शहबाज शरीफ हुकूमत को हर तरह के सहारे की भी तलाश है, जिसका इंकशाफ आज ही द न्यूज़ अखबार में सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी की खबर से भी होता है, जिनके मुताबिक आइंदा 2 दिन इंतहाई अहम है, जिसमें या तो इमरान खान हुकूमत की जानिब से तेल पर जो सब्सिडी दी गई थी जिसे लैंड माइन करार दिया गया उसकी वापसी की खबर मिलेगी, या फिर असम्बली तहलील कर दी जाएगी। इस इंतहाई कदम से मुतालिक शहबाज शरीफ ने अपने तमाम इत्तेहादियों की राय भी ली, जिनके मुताबिक हुकूमत को टेन्योर पूरा करना चाहिए, मुश्किल जो मईशत से जुड़े फैसले हैं वो कर लिए जाएं, लेकिन ये सब कुछ मुतालिका हुकाम की मतलूबा हिमायत से मशरूत हो। खबर में यह भी इंकशाफ किया गया कि मुशावरत में वज़ीर-ए-आज़म ने तजवीज़ दी कि हुकूमत को कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाना चाहिए और स्टेक होल्डर्स को मदऊ करना चाहिए ताकि कमेटी से मतलूबा यकीन दहानियाँ हासिल हो सके। कमेटी में दिफाई सर्विसेज चीफ और DGI समेत आला सिक्योरिटी ओहदेदार शामिल है। इसी इजलास में इस बात पर भी बहस हुई कि तेल की कीमतों पर सब्सिडी उसी सूरत ख़त्म की जाए जब कौमी सलामती कमेटी मुतफ़िका तौर पर हुकूमत की अगस्त 2023 तक की मुद्दत के हवाले से यकीन दहानी कराए। अक्टूबर 2022 में इलेक्शन हुए तो मौजूदा हुकूमत सिर्फ जुलाई तक ही बरकरार रह पाएगी, क्योंकि कौमी असम्बली को तहलील करना होगा। इस अहम पेशरफ्त की तायीद चंद रोज़ पहले हमारे प्रोग्राम में सीनियर मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा रशीद के मौक़िफ़ से भी होती है। किसी एक से अगर ये कहा जाए कि तुम कुर्बानी दे दो आज की सूरत हाल में और सड़कों पर अपने लिए नाखुशगवार नारे जो वो सुनने के लिए तैयार हो जाओ, तो ये दोनों कीमतें किसी से नहीं मांगनी चाहिए। कीमत एक जरूर दी जा सकती है कि आप ऐसे फैसले करें जो मुश्किल हों, लेकिन फिर 2 महीने 4 महीने 5 महीने अगर मिलते हैं काम करने के, तो जो नाखुशगवार फैसले आज आप करते हैं उनका फल जो है वो मीठा हो सकता है। तो नाज़रीन, तफसीली गुफ्तगू करेंगे मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जो आजकल बाखबर सहाफ़ियों से ज़्यादा बाखबर हैं। शाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सर? मैं तो खबरें ही सहाफ़ियों से हासिल करता हूँ। अच्छा सर, ये बताइएगा कि अगर तैयारी नहीं थी तो हुकूमत ली क्यों? नहीं, तैयारी की बात नहीं होती, एक अदम एतमाद हुआ, उसके बाद 2 राय थी कि हुकूमत बनाई जाए या इलेक्शन में जाया जाए। फैसला हुआ कि आज जो मुल्क के हालात हैं और जो आपको रिफॉर्म्स चाहिए उसके लिए हुकूमत बनाना ज़रूरी है। हुकूमत बना दी गई। अब जो कम से कम मेरी नॉलेज थी हालात की, ये मैंने मिफ्ता साहब से पूछा, उनसे भी हालात उससे बहुत बदतर हैं, बहुत बदतर हैं, और ऐसे हालात हैं जिनके मुकाबले के लिए आपको बड़े गैर मामूली फैसले करने पड़ेंगे। मतलब हालात को आपने मिसरीड किया थोड़ा सा? मिसरीड नहीं, डेटा होता नहीं है, जब आप गवर्नमेंट में नहीं होते डेटा नहीं होता। सब्सिडी के अलावा क्या मामला, मतलब ये सब्सिडी भी जो आपके डेट के हालात हैं, जो आपके सर्कुलर डेट के मामलात हैं, तो सारा आपको 5600 अरब का डेफिसिट बजट के अंदर है, 1500 अरब का गैस सेक्टर में सर्कुलर डेट है जो जीरो था हमारे ज़माने में, 2500 अरब पावर सेक्टर पहुंच गया है। सिर्फ जो कि इलेक्ट्रिक की टैरिफ डिफरेंशियल सब्सिडी होती है, यानी जिसपे उनको आप देते हैं बिजली और जिसपे वो बेचते हैं, वो 300 अरब से ऊपर चली गई है। नहीं तो आप फिर देखिए, अब तो आपने गवर्नमेंट में तो आप आ गए ना, तो फिर सख्त फैसले करें। जी, हमारी राय ये है, अपोजिशन और कोलिशन, यानी जो कोलिशन बनी है अपोजिशन से जो हुकूमत में आज है, उनकी राय यही है कि हम बिल्कुल फैसले करने को तैयार हैं, लेकिन ये फैसले ऐसे हैं जो मामलात हमारे पैदा करदा नहीं है, ये खराबियाँ हमने पैदा नहीं की। ये इसलिए आज ज़रूरत ये है कि जो फैसले किए जाएं इसकी सपोर्ट और ओनरशिप जो है वो एक वाइड बेस्ड फोरम से आई। आपने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, मैंने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की बात की है, और उसमें आपको इजाफी लोग भी, स्टेक होल्डर्स भी दावत देनी पड़ेगी। सदर भी हैं, चेयरमैन सेनेट भी हैं, स्पीकर कौमी असेंबली भी हैं। मतलब आप ये कह रहे हैं कि फैसले आप करने को तैयार हैं, लेकिन जिम्मेदारी ये भी लेंगे। लेकिन आइन में ये कहाँ है भाई साहब? आप तो आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, उन लोगों का क्या लेना देना होगा? जी, तो आइन में कहाँ है कि खराबी और पैदा करे तो जिम्मेदारी मेरी हो? मैं तो ये कह रहा हूँ कि आज जो गैर मामूली हालात हैं मुल्क के, जो इससे पहले कभी भी नहीं हुए,
ان کو اگر آپ نے حل کرنا ہے تو آپ سب یہ سٹیک ہولڈرز بیٹھیں ایک ٹیبل, سب کی کنٹریبیوشن چاہیے ہوگی, میں اکیلا حل کرنے کے قابل نہیں ہوں. اگر سارے نہ بیٹھے تو جی میں آتا ہوں اس پہ, بیٹھیں, وہ سنیں کہ ملک کے حالات کیا ہیں, وہ حل سنیں جو حکومت دے گی, امپلیمنٹ بھی حکومت کرے گی, لیکن ان سب کی سپورٹ اور اونرشپ چاہیے. ہاں یہ قبول کریں, ہمیں ان سے پیسے نہیں چاہیے, ہمیں ان کی افرادی طاقت نہیں چاہیے, لیکن یہ قبولیت چاہیے کہ ہاں یہ معاملات ہیں, تاکہ عوام کو پتہ ہو کہ خرابیاں کس نے کی ہیں, کیوں ہیں, ان کے حل کیا ہیں, اور حل کرنے میں سب شامل ہوں. اگر وہ محب وطن ہیں تو ضرور شامل ہوں گے, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ملک کے حالات معمول کے مطابق چل سکتے ہیں تو نہیں شامل, ان کی مرضی ہے. تو کم از کم میں اس رائے کا حامل نہیں ہوں کہ اگر یہ سٹیک ہولڈرز میں شامل نہیں ہوں گے ان فیصلوں میں تو پھر آپ حکومت چھوڑ دیں. میری یہ رائے ذاتی رائے ہے. مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایسا نہیں ہوتا تو شہباز شریف صاحب کو اسمبلی ڈیزالو کر دینی؟ جی بالکل, میں اس کا حامی ہوں. لیکن اس سے تو ملک کی معیشت کا بیڑا غرق ہو جائے گا. بیڑا غرق پھر سارے قبول کریں, پھر سٹیک ہولڈر جتنا میں پاکستانی اتنے وہ بھی پاکستانی ہے, جتنی میری ذمہ داری ہے اس سے زیادہ. ہم سے زیادہ معاشی معاملات کو آپ بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں. آئی ایم ایف کے ٹیکر گورنمنٹ سے کیسے ڈیل کرے گا, کیوں ڈیل کرے گا؟ جی نہیں کرے گا, میں یہی کہہ رہا ہوں نا. تو اگر میں جب آئی ایم ایف کے پاس جاؤں گا اور میں ان کو خود پتا ہوگا کہ پاکستان کے سارے سٹیک ہولڈرز صدر سے لے کر عام وزیر تک ایک پیج پر ہیں اور وہ ان فیصلوں کو سپورٹ کرتے ہیں, اور جو ایگریمنٹ ہوا تھا فروری اس سال جو اس کی نفی کی گئی ہے اس کو درست کریں گے, پھر جا کر معاملات بہتر ہوں گے. مطلب اس وقت آپ کی باتوں سے بھی یہ بالکل ایک اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ ڈیڈ لاک کی سچویشن ہے اس وقت. نہیں, ڈیڈ لاک نہیں ہے. نہیں, آپ تب تک فیصلے نہیں لیں گے. یہ میرا پروپوزل ہے. مطلب مشکل فیصلے تب تک نہیں ہوں گے جب تک چیئرمین سینٹ, صدر, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی آن بورڈ نہیں آئے گی. جی سارے فیصلے ہیں نا, آپ بے شک آن بورڈ, آپ کہیں نہیں میں اس فیصلوں سے اتفاق نہیں کرتا. اچھا, آپ کیا حکومت کو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ فوراً انتخابات میں چلے جائیں یہ فیصلے کر کے؟ میں نے ایسی بات سنی نہیں ہے. ٹی وی پروگراموں میں ڈسکس ہوتی ہے, کچھ لوگ اس کی کہتے ہیں تائید کرتے ہیں, کچھ اس کی نفی کرتے ہیں. مجھے اس بات کا علم نہیں ہے, اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا یہ کام ہے کہ وہ الیکشن کے فیصلے ڈیسائیڈ کرے. یہی وہ خرابی ہیں جس سے ملک کے معاملات خراب ہوتے ہیں. بھائی صاحب, اسٹیبلشمنٹ کا یہ کام بھی نہیں ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں آ کے اور آپ کے ساتھ ملک کو چلائیں؟ یہ اس کا کام ہے. کیسے کام ہے ان کا؟ یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی گورننس تو ان کا کام نہیں ہے نا. گورننس ہمارا کام ہے نا, فیصلے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کرتی ہے. مطلب جب ملک میں غیر معمولی حالات ہوں, جب معمولی حالات تو میں کر رہا ہوں نا, میں کروں گا. آج ملک میں غیر معمولی حالات ہیں جو میرے پیدا کردہ نہیں ہیں. نیشنل سیکیورٹی کیا ہوتی ہے, اکانومی سے بڑی نیشنل سیکیورٹی کیا ہے؟ تو آج اس میں فیصلوں میں شامل ہو, نہیں ہونا چاہتے, بڑی خوشی سے, یہ ان کی مرضی ہے. اچھا, کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کی صرف بات نہیں ہے, میں ہر سٹیک ہولڈر کی بات کر رہا ہوں. میں اس میں جوڈیشری کو بھی شامل کروں گا. جوڈیشری نے کل ایک فیصلہ آیا, پھر سو موٹو لے لیا گیا. وہ جو معاملات ہیں ان فیصلوں کی آپ اثرات دیکھ لیں کہ اگر آج سپریم کورٹ آئین بھی لکھنا شروع کر دے, سپریم کورٹ حکومت بھی چلانی شروع کر دے, پھر میرا کام کیا رہ جائے گا؟ یہی وہ فیصلے ہیں. یہی نہیں, میں کیوں ہو رہا ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے. میں سپریم کورٹ کی کام ہی ہے نا, میں سپریم کورٹ کی نیت پہ شبہ نہیں کر سکتا, نہ کرنا چاہیے. ہوتا یہ ہے کہ یہ جو ساری سچویشن اب بن چکی ہے اس سے عدم استحکام ہے, جس سے معاشی عدم استحکام بڑھ رہا ہے. ڈالر جی بالکل ڈالر ایک دم رک جائے گا جب آپ ایک پیج پہ ہوں گے سارے, جب آپ آئی ایم ایف کو نظر آئے گا کہ یہ فیصلے کرنے کی پوزیشن میں ہے. کیونکہ فیصلے آپ کو مستقل کرنے پڑیں گے. ایک فیصلہ نہیں ہے صرف پیٹرول کا آپ فیصلہ کر دیں, جی آپ کو مستقل فیصلے کرنے پڑیں گے. جہاں پر معیشت کی آج حالت ہے, یہ حالات پاکستان میں کبھی نہیں ہوئے. یہ غیر معمولی حالات ہیں اور غیر معمولی فیصلے ہیں. مجھے بھائی صاحب ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد پھر آپ سے گفتگو کریں. ویلکم بیک ناظرین. سابق وزیر اعظم نون لیگ کے سینئر نائب صدر شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عباسی صاحب, کیا آپ اس رائے سے متفق ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر دو ویک میں آئی ایم ایف سے معاملات طے نہ ہوئے تو ہم ڈیفالٹ بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, یہ ہمیشہ یہ باتیں ممکنات میں شامل ہوتی ہیں. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آج آپ کو ایک تمام سٹیک ہولڈرز کی سپورٹ چاہیے تاکہ ان چیزوں کی گنجائش ہی پیدا نہ ہو.
یہ بات ہی نہ ہو کہ وہ ڈیفالٹ پاکستان کرے گا۔ اچھا، اگر تو یہ بات مان لی جاتی ہے، دیکھیں صدر تو بھول جائیں آپ، صدر تو آپ کو پتا ہے کہ وہ تو گورنرز اپوائنٹ نہیں کر رہے، صدر صاحب کو پرواہ نہیں ہے تو نہیں آئیں گے، ہمارا کام ہے دعوت دینا کہ آئیں ملک کے معاملات میں اگر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی مان جاتی ہے کہ چلیں ٹھیک ہے جی آئیں، ایسا کرتے ہیں، پھر اس میں ٹینیور پورا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جی، آپ کو جو فیصلے آپ کریں گے ان کے اثرات آئیں گے، آپ نے معیشت کو استحکام دینا پڑے گا، 15 مہینے اس کے لیے ناکافی ہیں، لیکن آپ کو 15 مہینے مل سکتے ہیں آئین کے تحت، آپ 15 مہینے تک جائیں، معاملات کو حل کریں۔ اچھا، تو اس میں بھائی صاحب کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت صرف نون لیگ کو ہی اس کی سیاسی کاسٹ پے کرنا پڑ بھی رہی ہے اور فیوچر میں بھی کرنی پڑے گی اگر یہ فیصلے صرف آپ کریں تو؟ نہیں، یہ ساری کولیشن پہ اثر آئے گا۔ دیکھیں، جب مشکل فیصلے چاہیے ان کی ایک سیاسی قیمت ہوگی، وہ سیاسی قیمت زیادہ جو پرائم منسٹر ہوتا ہے اسی کو ادا کرنی پڑتی ہے، جس پارٹی سے وہ ہوتا ہے، کیونکہ ذمہ داری اس نے لی ہوتی ہے۔ آج مسلم لیگ نون نے ذمہ داری لی ہے حکومت چلانے کی، باقی تو کیبنٹ ممبر تھے، ان پر بھی اثر پڑے گا، لیکن آپ اگر آج سیاسی قیمت ادا کریں گے تو کل آپ کو جو آپ فیصلے کریں گے، جو آپ محنت کریں گے، اس کا پھل بھی ملنا چاہیے۔ وہ پھل حاصل کرنے کے لیے آپ کو ٹینیور مکمل کرنے کی ضرورت ہے۔ مطلب ایسا تو نہیں ہوگا کہ ٹریپ ہو گئی یہ ساری جماعتیں؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان ٹریپ ہو گیا، جماعتیں کیا ٹریپ ہوں گی؟ آج ملک کی حالات دیکھیں نا، آج تو تشویش، آج میری نظر میں سیاست کی ثانوی حیثیت ہے، آج تمام دوسرے اداروں کے معاملات کی ثانوی حیثیت ہے۔ آج جب تک ہم معیشت پر توجہ نہیں دیں گے، بھرپور توجہ نہیں دیں گے، تمام سٹیک ہولڈر شامل نہیں ہوں گے، آپ کو بہت مشکل حالات کا سامنا ہے، اور بہت مشکل حالات اس سے بہت بدتر ہو سکتے ہیں۔ بھائی صاحب، یہ جو حالات ہیں، یہ 11 جماعتوں کے بڑے بڑے قائدین نے کیسے مس ریڈ کر لیے، کیسے ٹریپ ہو گئے، یہ تو سمجھ نہیں آ رہی۔ ایک واحد آپ تھے، آپ کی ڈیفرنٹ رائے تھی کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے، یہ عدم اعتماد کر لیں، الیکشن میں جائیں۔ سر، ٹریپ ہونے کی بات نہیں ہے، کچھ قومی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں۔ آپ اپنی سیاست سے جب تک ملک کو بالا نہیں رکھیں گے، معاملات نہیں چلیں گے۔ سر، تو ابھی قومی ذمہ داری ہے نا، تو پھر تو نبھائیں نا، پھر یہ نہ کہیں کہ بالکل نبھائیں گے، ہم نبھاتے ہیں، ہم کہتے ہیں سب شامل ہو نا۔ یہ خرابی میں نے نہیں پیدا کی، یہ خرابیاں پیدا ہوئی ہیں پچھلے 4 سال میں، وہاں پر جو ذمہ دار ہیں سارے شامل ہو اس معاملے میں، کم از کم قبول تو کریں نا یہ خرابی آج ہے، اس کے لیے حالات کو بہتر کرنے کے لیے مشکل فیصلے کرنے ہیں، اور جو حالات ہماری نالج میں تھے حالات اسے بہت بدتر ہیں۔ آپ نے جو ایگریمنٹ آئی ایم ایف سے کیے، آپ نے ان کی مکمل نفی نہیں کی، وہ شرائط پوری نہیں ہوئی، شرائط پوری نہیں، آپ نے تو توڑ موڑ کر اتنا بوجھ بڑھا دیا، فیصلے اتنے غلط کر دیے کہ وہ تو کوئی آپ کی بات، آپ کو کوئی ذمہ دار آج قبول کرنے کو تیار نہیں ہے دنیا میں۔ اچھا، کل اگر پی ایم صاحب خطاب کرتے ہیں، رومرز تو یہ بھی آ رہی ہیں کہ جی وہ اسمبلی کل ہی ڈیزالو کرنے کا اعلان بھی کر سکتے ہیں، کوئی مشاورت اس بارے میں ہوئی ہے کچھ؟ نہیں، میں کسی ایسے مشاورت میں شامل نہیں ہوا، مجھے اس کا علم نہیں ہے، یہ پھر میڈیا کی زبانی باتیں سنتے ہیں، میں کم از کم کسی ایسی نالج نہیں رکھتا ہوں۔ اچھا، لیکن کوئی فیصلہ ہوگا تو ظاہری بات ہے اگر بڑے میاں صاحب سے بھی ہوگا، وہ مشاورت تو کرتے ہیں آپ سے ابھی تک کچھ؟ جی، مشاورت سب سے کی جاتی ہے، آخری مشاورت منگل کے دن ہوئی تھی، ابھی 48 گھنٹے بھی نہیں ہوئے، جس میں پوری کولیشن کے لیڈرشپ شامل تھی، جس میں کہا تھا ٹینیور پورا کریں گے۔ جی، جس میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہم ٹینیور پورا کریں گے اگر ہم یہ مشکل فیصلے کرنے کے قابل ہوں۔ ہم صرف اقتدار برائے اقتدار نہیں چاہتے، فیصلے کرنے کے لیے چاہتے ہیں، لیکن ان فیصلوں میں سب کو شامل ہونا پڑے گا۔ شاہد خاقان بھائی صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ چاہتے ہیں ایک بریک کا، جس کے بعد سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ شاہ صاحب بہت شکریہ۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کے بقول یہ جو مشکل فیصلے ہیں اس کی ذمہ داری سب کو لینی پڑے گی، اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی اس کی ذمہ داری لے، جس میں چیئرمین سینٹ اور صدر کو بھی شامل کرے، ورنہ حکومت جو ہے وہ ختم کر دینی چاہیے، اسمبلی ڈیزالو کر دینی چاہیے۔ ہم ان مشکل فیصلوں کی رسپانسبلٹی خود پر نہیں ڈال سکتے۔ کیا آپ کا موقف ہوگا اس پر؟ یہ تو بڑی ایسی تجویز ہے کہ اس سے پہلے یہ ہوا نہیں ہے پہلے پاکستان میں۔ عادل، حکومت لینے کی جلدی تھی اور مشکل فیصلے کرنے کی ہمت نہیں ہے۔ کیا 3.5 سالوں میں عمران خان نے اور تحریک انصاف نے مشکل فیصلے نہیں کیے؟
हमने बहुत मुश्किल फैसले किए हैं, और जब हम फैसले कर रहे थे तो हम पर बहुत नुक्ताचीनी हुई। आपके इल्म में है, आपके इल्म में है, जब कोविड के हालात पैदा हुए तो सब हमारे पीछे पड़ गए कि अगर हमने लॉकडाउन ना किया तो मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाएगा। और हमने कहा कि नहीं, गरीब आदमी, दिहाड़ीदार ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। हमने जानें भी बचानी है और हमने मईशत का पहिया भी रवां दवा रखना है। हमने और बहुत से मुश्किल फैसले किए, जिस पर यही हजरात जो आज मुश्किल फैसले करने पे कतरा रहे हैं, कहा करते थे कि ये नाअहल हैं, ना तजर्बाकार हैं, महंगाई का तूफान बर्पा कर दिया। लेकिन अदादो शुमार आज बता रहे हैं कि हमने 6%, 5.9% ग्रोथ हासिल की। हमने हाईएस्ट रिमिटेंसेस इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान हासिल किए। हमने हाईएस्ट रेवेन्यू कलेक्शन हासिल की। हमने लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग को डबल डिजिट में ले गए। नून के दौर में जो ज़राअत जमूद जिस पर तारी था, उसकी 4.4% ग्रोथ हुई। आपने देखा कि सर्विसेज सेक्टर में, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में बेहतरी आई और मईशत आगे बढ़ना शुरू हो गई। अब हमने मुश्किल फैसले किए और मुश्किल फैसलों के जब असरात आने शुरू हुए तो इन्होंने अदम एतमाद की तहरीक लेकर आ गए और सारे मुल्क की मईशत का होलिया बिगाड़ दिया। आज फॉरेस्ट रिजर्व्स कहाँ है? आज महंगाई कहाँ है? आज डॉलर कहाँ है? आज रुपए की क्या हैसियत है? आज रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? ये पाकिस्तान के लोग देख रहे हैं और ये जितने मुल्क के तजर्बाकार सियासतदान हैं सब हुकूमत में है और फैसला करने की किसी में हिम्मत नहीं है। अच्छा शाह साहब, एक बार बार मुक्तदर हलकों को मैसेजिंग भी पीटीआई के सोशल मीडिया की जानिब से कुछ बड़े अहम रहनुमाओं की अदम एतमाद आपकी वजह से आई और अभी आप अपनी गलती जो है वो सुधार दें, ये क्यों इस तरह की मैसेजिंग की जा रही है? क्योंकि अगर कल नून लीग ऐसा कर रही थी तो सारे उन्हें कंडेम कर रहे थे। आज पीटीआई के कुछ सर्कल, सुनिए, हम कोई ऐसी मैसेजिंग नहीं कर रहे हैं। हमारा मैसेज बड़ा वाज़ेह है और सिंपल है। मुल्क एक मुश्किल में है, मुश्किल का वाहिद हल नए इंतखाबात हैं और उनका फ्री एंड फेयर इलेक्शन और फौरी इलेक्शन मुल्क को इस भंवर से नाव को निकाल सकता है। आप ताशीरी हरबे इस्तेमाल करेंगे, मजीद मुश्किलात पैदा होंगी। अब आपने खुद कहा, अभी शायद खाकान अब्बासी साहब का मैं इंटरव्यू सुन रहा था और वो कह रहे थे, अपनी हुकूमत से कह रहे थे, भाई अगर आप फैसले नहीं कर सकते तो फिर छोड़ दें। ठीक है, फैसले कर नहीं पा रहे। अब ये बताइए, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास बुलाना चाहते हैं, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास की एक कॉम्पोजिशन है। ये चाहते हैं कि उस कॉम्पोजिशन से हटकर सभी को बुला लिया जाए, तो फिर आप हुकूमत क्यों कर रहे हैं? आपने वजारत उर्मा संभाली क्यों है? फैसले करने के लिए आपको लंदन जाना पड़ता है, लंदन की वापसी पर भी फैसले नहीं कर सकते। इत्तेहादी गोमुगो का शिकार हैं, वो कहते हैं आप फैसला करें, वो कहते हैं आप फैसला करें। ना कोई रब्त है, ना कोई डायरेक्शन है, ना आईएमएफ के साथ गुफ्तगू आगे बढ़ रही है, ना सऊदी अरब, ना यूएई से कोई रियायत मिल सकी जी। और वैसे तो बहुत तजर्बाकार है। ठीक, अच्छा शाह साहब, दो बड़े क्विक लेकिन अहम सवालात के। कल खान साहब ने आप ही के शहर में ऐलान करना है कि लॉन्ग मार्च कभी है, लेकिन वो ऑलरेडी कह चुके हैं कि 29 मई से पहले होगा, 8-9 दिनों में हो जाएगा। क्या वो धरने में तब्दील होगा कि जब तक आपका मुतालबा कि जी असेंबली खत्म करके इंतखाबात में जाएं, जब तक वो नहीं हो जाता आप बैठे रहेंगे? उसमें एक जुमला है, उसको कहते हैं इंतजार फरमाइए। ठीक है। और आखिर में शाह साहब कि अगर शहबाज शरीफ असेंबली डिसॉल्व कर देते हैं, केपी आपने डिसॉल्व करनी है, सिंध पीपल्स पार्टी के पास है, जब तक सूबाई असेंबलियां डिसॉल्व नहीं होंगी कैसे इलेक्शन हो सकता है नेशनल असेंबली का? तो कौन कहता है कि न करें? हम तो चाहते हैं कि इंतखाबात हों और जब इंतखाबात की ये फैसला होता है तो फिर हम तो चाहते हैं कि मरकज में और सूबों में इंतखाबात हों।
पंजाब की कैफियत आपके सामने है। पंजाब में इस वक्त हमजा शहबाज शरीफ इस पोजीशन ही भी नहीं है कि वो एतमाद का वोट ले सके। आज पंजाब की कैफियत ये है कि गवर्नर है नहीं। जिस गवर्नर को हुकूमत ने जिसको कहा है कि चार्ज संभाले, उसने हलफ लेने से इनकार कर दिया। जिनको इन्होंने नामजद किया उसको हलफ देने से सदर साहब ने अभी फैसला नहीं किया। गवर्नर वहां नहीं है, चीफ मिनिस्टर के पास एतमाद का वोट की नहीं है, काबीना वहां नहीं है, धड़ाधड़ फैसले किए जा रहे हैं जिनकी कोई आईनी कानूनी हैसियत नहीं है। ये आपके सामने है। बलूचिस्तान में एक नई अदम एतमाद की एक तहरीक आ रही है, ठीक है ना। आप देख रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं। ये खुदारा एक ही तरीका है, आईनी और जमहूरी, और वो है कि अवाम के पास जाया जाए, अवाम के सामने हर सियासी जमात अपना नुक्ता नजर रखते, अपनी अच्छाई, अपनी बुराई, अपनी कारकर्दगी उनके सामने रखते, और जो अवाम फैसला करते फिर नेक नियति से, खुले दिल से उस फैसले को कबूल करें और मुल्क को आगे लेकर चले। शाह महमूद कुरैशी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद सेनेटर बैरिस्टर अली जफर हमें ज्वाइन करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। हाई प्रोफाइल केसेस में कोई तकर्री और तबादले ना किए जाएं, नैब और FIA भी किसी मुकदमे को अदालती फोरम से वापस लेने की दरख्वास्त ना दे। ये इंतहाई हुक्म आज सुप्रीम कोर्ट के उस असखुद नोटिस की समाअत के दौरान आया जो गुज़श्ता शब अचानक ही शक या इखबारी तराशों की बुनियाद पर हुकूमत पर निज़ाम इंसाफ में मुदाखलत के इल्ज़ाम पर लिया गया था। सुप्रीम कोर्ट में तफ्तीशी इदारों में हुकूमती मुदाखलत से मुतालिक इस अहम मुकदमे की समाअत चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस अता बंदियाल, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर पर मबनी 5 रुकनी लार्जर बेंच ने की। समाअत के आगाज़ में चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल इश्तर उसाफ से इस्तिफसार किया कि लाहौर की एहतसाब अदालत से कई अफसरान को तब्दील किया गया। हाई प्रोफाइल केसेस में ऐसा क्यों हो रहा है? हमजा शहबाज के खिलाफ तहकीकात करने वाले अफसरान क्यों हटाए गए? चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि रिपोर्ट्स के मुताबिक आला ओहदों पर बैठी शख्सियात जो हैं उनके खिलाफ तहकीकात करने वाले अफसरान तब्दील किए गए। DG FIA जैसे काबिल अफसर को हटाया गया, डॉक्टर रिजवान को तब्दील किया गया, डॉक्टर रिजवान को बाद में हार्ट अटैक हुआ। बताया जाए हाई प्रोफाइल केसेस में अफसरान के तकर्रुर और तबादले क्यों हो रहे हैं, क्यों किए गए, इन मामलात पर हमें तशवीश है। चीफ जस्टिस ने मजीद रिमार्क्स दिए कि खबर के मुताबिक ECL रूल्स में तब्दीली से 3000 अफराद को फायदा हुआ। ऐसी खबरें एक माह से देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं और इससे कानून की हुक्मरानी पर असर पड़ रहा है। चीफ जस्टिस ने मजीद रिमार्क्स में कहा कि तफ्तीशी अफसर के मुताबिक शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के मुकदमात में पेश वो नहीं हो सकते। तफ्तीशी अफसर के मुताबिक मुतल्लिका इदारे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के केसेस को आगे नहीं बढ़ाना चाहते। चीफ जस्टिस ने यह बावर कराया कि यह कार्रवाई किसी को मुलजिम ठहराने या शर्मिंदा करवाने के लिए नहीं, बल्कि फौजदारी निज़ाम और कानून की हुक्मरानी को बचाने के लिए है। समाअत के दौरान ही अदालत ने तफ्तीशी अफसरान, तब्दील होने वाले और नए तैनात ऑफिसर्स, चेयरमैन नैब, DG FIA और सेक्रेटरी दाखिला को भी नोटिस जारी करते हुए कहा वजाहत की जाए कि मुकदमात में मुदाखलत क्यों हो रही है। साथ ही हाई प्रोफाइल केसेस में खुसूसी अदालतों और एहतसाब अदालतों से रिकॉर्ड तलब करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने खुसूसी अदालतों और एहतसाब अदालतों में अफसरान के तकर्रुर और तबादलों से रोक दिया है। चीफ जस्टिस ने इस उम्मीद का भी इजहार किया कि वफाकी हुकूमत इन इक़दामात की वजाहत करने में ताउन करेगी। चीफ जस्टिस ने खुद नोटिस लेने के अमल का दिफा करते हुए कहा कि अप्रैल और मई में कई खबरों को इस नोटिस की पेपर बुक में शामिल किया गया, जिन खबरों के मुताबिक नैब का फौजदारी रिकॉर्ड गायब होना शुरू हो गया। नैब के 4 मुकदमात में रिकॉर्ड गुम होने की खबर है। समाअत के दौरान मिस्टर जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर ने रिमार्क्स दिए कि FIA प्रोसिक्यूटर ने, जो उनके प्रोसिक्यूटर थे, उन्होंने अदालत को बताया कि उन्हें पेश ना होने का कहा गया। प्रोसिक्यूटर को कहा गया जो बंदा वज़ीर आज़म बनने वाला है उसके मुकदमे में पेश ना हो। बज़ाहिर ये टारगेटेड ट्रांसफ़र पोस्टिंग किए गए। इस दौरान अटॉर्नी जनरल का ये कहना था कि FIA के पास इन तब्दीलियों की कोई माकूल वजह ज़रूर होगी। चीफ जस्टिस ने अहम रिमार्क्स देते हुए कहा कि ये पॉइंट स्कोरिंग नहीं, आइन और अल्लाह को जवाब दे हैं। तारीफ़ की भी ज़रूरत नहीं, तनकीद का भी कोई खौफ नहीं, सिर्फ इंसाफ की फराहमी चाहते हैं जो इंदिराज मुकदमे से फैसले पर ख़त्म होती है। अदालत ने सख्त तनबीह करते हुए इंतहाई अहम हुक्म भी दिए, जिनमें कहा गया कि FIA में ट्रांसफ़र पोस्टिंग, तहकीकाती और प्रोसिक्यूशन ब्रांच में तब्दीलियों पर जवाब दिया जाए। नैब के तहकीकाती और प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र पोस्टिंग पर जवाब दिया जाए।
गुज़श्ता 6 हफ्तों का रिकॉर्ड फराहम किया जाए, मुकदमात की नामुकम्मल दस्तावेजात का रिकॉर्ड महफूज बनाने के लिए इकदामात से आगाह किया जाए, हाई प्रोफाइल मुकदमात का रिकॉर्ड खुसूसी अदालतों और नैब में चेक किया जाए, रिकॉर्ड को चेक करने के बाद सील कर दिया जाए, हाई प्रोफाइल मुकदमात का रिकॉर्ड चेक करके मजाज अथॉरिटी को रिपोर्ट पेश करें। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत आइंदा जुमे तक मुलतवी करते हुए हाई प्रोफाइल मुकदमात में प्रोसिक्यूशन ब्रांच में ताहुक्म सानी ट्रांसफर पोस्टिंग ना करने, जबकि नैब और FIA को भी ताहुक्म सानी कोई भी मुकदमा अदालती फोरम से वापस लेने से रोक दिया है। सुप्रीम कोर्ट की आज की समाअत के बाद एक नई बहस छिड़ चुकी है। कानूनी माहिरीन भी मुतजाद राय रखते हैं। कुछ की नज़र ये है कि ये अमल अदालत उज़्मा की जानिब से मुकन्नना और इंतज़ामिया के इख्तियारात में बेजा मुदाखलत है। क्या वाकई ऐसा है? इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मारूफ कानूनदान PTI के रहनुमा भी हैं, सेनेटर भी हैं, बैरिस्टर अली जफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली जफर साहब, सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लिया, केस की समाअत भी हुई, लेकिन एक बड़ा एतराज़ ये हो रहा है कि सो मोटो इस तरह के जो ऑर्डर्स हैं वो खुलम खुला हुकूमती मामलात में खिलाफ वर्जी है, जिससे अदालत को इज्तनाब करना चाहिए। आपकी क्या राय है? देखें, एक अगर जनरल स्टेटमेंट मैं दूं तो बड़ा एहतियात करना पड़ता है, बड़ा केयरफुली जाना पड़ता है अदालत को, क्योंकि अदालत एक इन्वेस्टिगेशन में या एक हुकूमती जो निज़ाम होता है ट्रांसफर्स पोस्टिंग्स का, उसमें अमूमन ये कहा जाता है और दुरुस्त कहा जाता है कि अदालत मुदाखलत नहीं करती, ना करना चाहिए, ना अदालत की जुरिस्डिक्शन है। लेकिन इस केस में सुओ मोटो क्यों हुआ, उसकी थोड़ी वजह देखनी पड़ती है और फिर उसको आप देखना पड़ेगा कि क्या माजी में ऐसी कोई फैसले हुए हैं जिसकी वजह से अदालत ने ये सुओ मोटो ली है। तो उसको अगर आप देखते हैं तो फिर आपको अंदाज़ा होता है कि शायद ये इस सिचुएशन में, जिस सिचुएशन में ये सुओ मोटो लिया गया है, ये कोई आम सिचुएशन नहीं, ये एक खासो खास एक इशू है जिसको एक्चुअली एड्रेस करने के लिए, उसको देखने के लिए अदालत ने ये सुओ मोटो लिया है। और वो ये है कि एक बड़ा खदशा था, एक तरह से तासुर था कि हुकूमत जो आई है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करा के जरिए, या जो पंजाब में हुकूमत आई है एक इलेक्शन के जरिए जो कि गलत था, जिसमें वोट ही नहीं हुए, तो ये आए इसलिए हैं कि उन्होंने जो उनके खिलाफ केसेस चल रहे थे या उनके लीडरान के खिलाफ केसेस चल रहे थे, उनको वो ख़त्म कर देंगे, इन्वेस्टिगेटर तब्दील करके, प्रोसिक्यूटर तब्दील करके, या जो पेश करना है ट्रायल में वो कुछ इस तरह चीज़ें पेश कि वो इवेंचुअली अदालत जो है वो उनको बरी कर दे। ये जो खदशात थे वो एक तरह प्रैक्टिकली नज़र भी आना शुरू हो गए जब आपने देखा कि वाकई ही जो ऑन गोइंग केसेस में थे उसमें ट्रांसफर्स भी हो रहे थे, प्रोसिक्यूटिंग टीम भी तब्दील हो रही थी, और ये भी कहा जा रहा था कुछ केसों में कि हम ये केस आगे चलाना नहीं चाहते। तो ये जब सारी चीज़ें आना शुरू हुई तो अदालत ने ये फैसला किया कि ये तो बात दुरुस्त नहीं है, क्योंकि आर्टिकल 10A के तहत एक फेयर ट्रायल ज़रूर हर एक को मिलना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ ये भी एक असूल है कि इन्वेस्टिगेटिंग जो केसेस हैं उसके अंदर किसी किस्म की इंटरफेरेंस या मुदाखलत नहीं करनी चाहिए सिटिंग हुकूमत को। अपने ही खिलाफ अगर केसेस हों स्पेशली तो बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है। ये चीज़ों को देखते हुए अदालत ने एक सुओ मोटो लिया है, और जिस तरह मैंने कहा कि अदालत को हमेशा जब इस तरह के केसों में सुओ मोटो ले तो अदालत को बड़ा केयरफुली, बड़ा एहतियात के साथ आगे चलना। अच्छा बैरिस्टर साहब, देखें आपने ये कहा कि कुछ खदशा, तासुर तो और बदनीयती अगर है उसको साबित करने के लिए तो खदशे और तासुर पर नहीं जाया जा सकता, बाकायदा तहकीकात होंगी तब ये एस्टैब्लिश होगा। अब अगर हुकूमत ने वाकई बदनीयती की है, अपने मुकदमात खत्म करवाने के लिए तबादले किए हैं, तो अदालत तो इन्वेस्टिगेटिव अथॉरिटी है नहीं, इसके लिए तो तहकीकात होंगी। तो बेहतर ना होता कि कोई आम शहरी या तरीके इंसाफ खुद एक पिटीशन लेके अदालत में चले जाते, बजाय इसके कि खुद नोटिस, अब देखें खुद नोटिस तो ले ली गया है लेकिन तहकीकात कौन करेगा इसे? जी देखिए, जिस तरह मैंने कहा कि अदालत को बड़ा एहतियात के साथ चलना पड़ता है जब सुओ मोटो नोटिस ले, और अदालत ने अभी सिर्फ नोटिस किए हैं और तबादले रोके हैं, और अभी मजीद अदालत देखेगी कि वाकई ही बदनीयती साबित होती है कि नहीं।
لیکن آپ کی بات بالکل درست ہے، اور میں آپ کو اطلاع دیتا جاؤں کہ میری جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق پی ٹی آئی کے پاس جو ان ٹرانسفرز کے متعلق جو ڈاکیومنٹس ہیں اور جو ایویڈنس ہے اور جو ان کیسز کے بارے میں جو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں ان کیسز میں، اس کے بارے میں جو ایویڈنس ہے، اس سلسلے میں پی ٹی آئی بھی آرٹیکل 184(3) جو آئین کی شق ہے اس کے تحت ایک پٹیشن فائل کرنے جا رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور وہ امید یہ ہوگی کہ یہ جو سو موٹو کیس لیا گیا ہے وہ پٹیشن بھی اس کے ساتھ ہی کمبائنڈ سنی جائے گی۔ تو یہ آپ کی بات درست ہے کہ بہتر یہی ہوتا ہے کہ اگر کوئی پارٹی جائے، اب پارٹی بھی آ جائے گی، اور جہاں تک سو موٹو کا تعلق ہے وہاں عدالت احتیاط کے ساتھ ہی چلے گی، مجھے یقین ہے۔ اچھا بریش صاحب، کل ایک انٹرویو میں آپ نے کہا کہ صدر مملکت اب شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتے ہیں، فرق صرف 2 ووٹوں کا ہے اور کاف لیگ کے 2 ووٹ ہیں۔ کیا آپ کا ان سے کوئی رابطہ وغیرہ ہے؟ کاف لیگ سے کیا معاملات چل رہے ہیں، اور کیا ایسی کچھ کنکریٹ معلومات ہیں کہ صدر مملکت جو ہیں وہ کہہ سکتے ہیں شہباز شریف صاحب کو اعتماد کا ووٹ لینے کا؟ اب یہ جب آ گیا ہے فیصلہ تو اس کا پہلا امپیکٹ تو ہوگا جو پنجاب حکومت کا میں الیکشن ہوا تھا جو چیف منسٹر کا، جی وہاں جب آپ 25 ووٹ نکال دیتے ہیں جن کو آپ کاؤنٹ نہیں کر سکتے، تو صاف نظر آ جاتا ہے کہ جو آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کو کم از کم اتنے ووٹ چاہیے، وہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے پاس ووٹ نہیں تھے الیکشن جب ہوا، اس لیے وہ اب چیف منسٹر نہیں رہے۔ اس کے لیے بھی عدالت صبح کیسز کی سماعت کرے گی ہائی کورٹ، کیونکہ کو وارنٹوں کی پٹیشنیں فائل کر دی گئی ہیں جن کی کل سماعت ہوگی۔ اب اگر اس کے ساتھ ساتھ اب دوسرا ایشو یہ ہے کہ وہی چیز لاگو ہو سکتی ہے جو نیشنل اسمبلی ہے، وہاں چونکہ آپ کو پتا ہے کہ صرف 2 ووٹس کے ذریعے ووٹ آف نو کانفیڈنس دیا گیا تھا، تو پریزیڈنٹ صاحب کا آئینی حق ہے کہ وہ پوچھ سکتے ہیں سٹنگ پرائم منسٹر سے کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس لیں، اور اگر اس ووٹ آف کانفیڈنس میں چودھری شجاعت صاحب اگر ڈائریکشن دے دیں، پی ایم ایل کیو اگر ڈائریکشن دے دے کہ آپ نے جو پارٹی لیڈر ہے یہ ڈائریکشن دے دے پارلیمنٹری پارٹی کہ آپ نے ووٹ اس طرح کرنا ہے ووٹ آف کانفیڈنس میں، اور تو پھر اس کے بعد یہ ثابت ہو جائے گا، اور یہ اس کا کانسیکوینس یہ ہوگا کہ پرائم منسٹر صاحب بھی نہیں رہیں گے پرائم منسٹر۔ لیکن اس کو آپ درست فرما رہے ہیں، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کاف لیگ یہ ڈائریکشن دیتی ہے کہ نہیں۔ اس کے بارے میں جہاں تک مجھے معلومات ہیں بات چیت ہو رہی ہے، اور وہ بھی ایک پاسبلٹی ہے۔ پہلے یہ دیکھیں گے کہ پنجاب کے لیول پہ جو چیف منسٹر کا الیکشن تھا اس کے اوپر کیا ہوتا ہے، اور اس کے بعد نیکسٹ سٹیپ شاید اس کی نیشنل اسمبلی تک بھی جائے۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب، تھینک یو فار جوائننگ اس۔ ناظرین، آج کے پروگرام پر آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے۔ ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ۔ مجھے میری ٹیم سمیت اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ ہر پیر سے جمعرات اپنے پسندیدہ شو لائیو ود عادل شاہ زیب کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیں اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی پریس کریں۔